बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलम तारा इलल लज़ीना, क्या नहीं देखा तुमने उन लोगों की तरफ, ऊतू नसीबम, जो कि दिए गए हिस्सा, मिनल किताबी, किताब का, युमिनूना, और वो ईमान ले आए, बिल जिब्ती, बुतों पर, व तागूती, और शयातीन पर, व यकूलूना, और वो कहते हैं, लिल लज़ीना कफरू, उन लोगों के बारे में जिन्होंने कुफर किया, हा उलाई, कि ये ज़्यादा अहदा हिदायत पर हैं, मिनल लज़ीना, उन लोगों की निस्बत, आमनू, जो ईमान लाए, सबीलन, रास्ते के एतबार से। जो यहूदी थे, इनको अल्लाह ताला ने किताब का हिस्सा दिया था, ये अहले किताब में से, लेकिन फिर भी ये बुतों पर और शयातीन पर ईमान लाते थे और ये कुफ़ार के बारे में ये कहते थे कि ये मुसलमानों की निस्बत जो है ज़्यादा सीधे रास्ते पर हैं। उलाइकल लज़ीना, यही वो लोग हैं, लानहुमुल्लाहु, लानत की अल्लाह ताला ने उन पर, वमन यलअनिल्लाहु, और जिस पर भी लानत करे अल्लाह ताला, फ़लन तजिदा लहू नसीरा, बस हरगिज़ ना वो पाएगा कोई भी मददगार। अम लहुम नसीबुन, क्या उनके लिए कोई हिस्सा है, मिनल मुल्की, बादशाहत में, फ़ाइज़ल्ला, पस अगर कुछ हिस्सा होता उनके लिए, ला यूतून नासा, तो हरगिज़ ये ना देते लोगों को, नकीरन, एक खजूर की गुठली के शगाफ बराबर भी। यानी अगर यहूदी ये समझते थे कि हम जो है अल्लाह के बहुत चहीते हैं, या या वो जो जैसे कहते थे कि मुसलमानों की निस्बत कुफ़ार जो हैं सीधे रास्ते पर हैं, तो अल्लाह ताला उनसे सवाल कर रहे हैं कि क्या इनका अल्लाह ताला की सल्तनत में कोई हिस्सा है। अगर अल्लाह ताला उनको अपनी थोड़ा सा भी हिस्सा दे देता अपने फजलो करम का, तो ये तब भी लोगों को कुछ भी उसमें से ना देते, एक खजूर की गुठली के शगाफ के बराबर भी कुछ ना देते। अम या सुदून नासा, क्या वो गुमान करते हैं, ये क्या, अम यहसदून अन्नासा, क्या वो हसद करते हैं लोगों से, अला, इस बात पर, मा आताहुमुल्लाहु, कि जो कुछ दिया अल्लाह ताला ने उन्हें, मिन फजली, अपने फजल से, फ़कत पस तहकीक, आतईना, दी हमने, आला इब्राहीम, इब्राहीम अलैहिस्सलाम को, अलकिताबा, किताब, वल हिकमता, और हिकमत, व आतईनाहुम, और दी हमने उनको, मुल्कन अजीमा, बहुत ही बड़ी सल्तनत अता फरमाई। ये और यहाँ पर ये है कि ये इस बात पर, यानी जो यहूदी थे वो इस बात की उनको ज़िद थी कि हमारे ही ये जो बनी इसराइल में से ही क्यों नबी नहीं आए, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे वो क्यों नबी बने। कुरैश में से या बनु हाशिम के ख़ानदान में से थे, तो कुरैश में से क्यों नबी आए, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की आगे नस्ल में से चलकर क्यों नबी आए, ये हमारे में से आने चाहिए थे। उनको ये इस बात का हसद था। हालांकि यहूदी जो थे वो भी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की नस्ल में से ही आगे जाकर बने थे, तो उसके बावजूद उनको यही था कि हम में से बनी इसराइल में से ही नबी, क्योंकि अल्लाह ताला ने बनी इसराइल में बेशुमार अंबिया भेजे थे और उनको बेशुमार नेमतें अता फरमाई थी अपनी, तो वो इसलिए इन बातों पर ही अपने आप को बहुत ही ज़्यादा अल्लाह ताला का चहीता समझने लग गए थे और नाफरमानी करने लग गए थे। फ़मिनहुम, पस उनमें से, मन ऐसे भी हैं, आमना भी, जो ईमान ले आते हैं इस पर, वमिनहुम, और उनमें ऐसे भी हैं, मन सद्दा अन्हु, जो कि रुक जाते हैं इस किताब से। यानी जो कुछ ऐसे भी हैं कि जो अल्लाह ताला की किताब पर और तालीमात पर और अहकामात पर ईमान ले आते हैं और कुछ उनमें से रुक जाते हैं। वकफ़ा, और काफ़ी है, भी जहन्नमा, उनके लिए जहन्नुम, सईरा, जलती हुई, यानी उनके लिए जहन्नुम में जलना ही काफ़ी है। इन्नल लज़ीना काफ़रू, बेशक वो लोग जिन्होंने कुफ़र किया, भी आयातीना, हमारी आयात का, सौफ़ा, जल्द ही, नुस्लीहिम, हम दाखिल करेंगे उन्हें, नारन, आग में, कुल्लमा, जब भी, नज़िजत, जल जाएंगी, जुलूदहुम, उनकी खालें, बदलनाहुम, तो हम बदल देंगे उनकी, जुलूदन, खालों को, गैरहा, उससे दूसरी खाल से, लियज़ूकुल अज़ाबा, ताकि वो चखें अज़ाब को, इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह ताला, काना है, अज़ीज़न हकीमा, गालिब हिकमत वाला। ये उनकी सज़ा होगी क़यामत के दिन कि जब उनकी एक खाल, एक तो क़यामत में ये भी होगा कि इंसान जो जहन्नुमी लोग होंगे उनके जिस्मों का साइज़ बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाएगा और उनकी खाल इंतहाई मोटी हो जाएगी। तो जब उनकी एक खाल जल जाएगी तो सज़ा के तौर पर उस खाल को दोबारा से ठीक कर दिया जाएगा और दोबारा से वो जलेगी, ताकि अज़ाब ख़त्म ही ना हो और इसी तरह बार बार जलने का उनको अज़ाब दिया जाएगा। वल्लज़ीना आमनू, और वो लोग जो ईमान ले आए, व अमिलुस सालिहाती, और अमल किए नेक, सनुदखिलुहुम, जल्द ही हम उन्हें दाखिल करेंगे, जन्नातिन, बागात में, तजरी, बहती हैं, मिन तहतिहल अनहारू, जिनके नीचे से नहरें, खालिदीना फ़ीहा, रहेंगे वो उसमें, अबदन, हमेशा, लहुम, उनके लिए, फ़ीहा, उसमें, अज़वाजुन, बीवियाँ होंगी, मुताहरातुन, पाकीज़ा, व नुदखिलुहुम, और हम उनको दाखिल करेंगे, ज़िल्लन, ज़लीला, बहुत ही घनी छाँव में दाखिल करेंगे, यानी जन्नत के बागात की घनी छाँव में। ये 229 यहाँ पे 57 हो गई हैं। अब हम आगे इसका पढ़ेंगे। इन अल्लाह, बेशक अल्लाह ताला, या मुरुकुम, हुक्म देता है तुम्हें, अन
تو ادو یہ کہ تم لوٹاؤ اماناتی امانتوں کو الی اہلہ ان کے حقداروں کی طرف، واذا اور جب حکم تم فیصلہ کرو تم بین الناسی لوگوں کے درمیان، ان تحکموا تو تم فیصلہ کرو بالعدل انصاف کے ساتھ، ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ نعم بہت ہی اچھی یعظکم نصیحت کرتا ہے تمہیں اس چیز کی، یعنی اللہ تعالیٰ بہت ہی اچھی تمہیں نصیحت کر رہا ہے، ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ کانا ہے سمیعا بصیرا سننے والا اور دیکھنے والا۔ اللہ تعالیٰ یہاں پر دو چیزوں کی نصیحت کر رہے ہیں کہ ایک تو امانت جو ہے وہ اس کے حقدار تک پہنچاؤ، جس نے امانت رکھوائی ہو اس کو اسی طرح اس کی امانت واپس کر دو، اور جب بھی لوگوں کے درمیان فیصلہ کرو تو انصاف کے ساتھ کرو، کسی کے مال دیکھ کر یا کسی کی رشتہ داری دیکھ کر یا کسی کا رتبہ دیکھ کر نہ اپنے فیصلے میں جو ہے رد و بدل نہ کیا جائے، بلکہ جیسا انصاف کہتا ہے انصاف کے مطابق فیصلہ کیا جائے۔ اور یہاں پر اس میں جو امانت والوں کو امانتیں پہنچاؤ اس سے متعلق جو ہے تفسیر یہ بھی آئی ہوئی کہ اکثر مفسرین کے نزدیک یہ آیت حضرت عثمان بن طلحہ کی شان میں جو خاندانی طور پر خانہ کعبہ کے دربان اور کلید بردار چلے آ رہے تھے ان کے لیے نازل ہوئی تھی، کہ مکہ فتح ہونے کے بعد جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خانہ کعبہ میں تشریف لائے تو طواف وغیرہ کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان بن طلحہ کو جو صلح حدیبیہ کے موقع پر مسلمان ہو چکے تھے طلب فرمایا اور انہیں خانہ کعبہ کی چابیاں دے کر فرمایا کہ یہ تمہاری چابیاں ہیں، آج کا دن وفا اور نیکی کا دن ہے۔ تو اس لیے ایک طرح سے ان کی امانت ان کو لوٹا دی گئی تھی، اس کے متعلق ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا اے ایمان والو اطیعوا اللہ تم اطاعت کرو اللہ تعالیٰ کی، واطیعوا الرسول اور اطاعت کرو تم رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، واولی الامر اور ان کی اطاعت کرو جو کہ حاکم بنائے گئے ہیں منکم تم میں سے، یعنی جو اختیار والے ہیں۔ فَإِن تنازعتم پھر اگر کوئی اختلاف آ جائے فی شیء کسی چیز کے بارے میں فردوہ تو اس کو لوٹا دو الی اللہ اللہ تعالیٰ کی طرف، والرسول اور رسول کی طرف، ان کنتم اگر ہو تم تؤمنون ایمان رکھتے باللہ اللہ پر، والیوم الآخر اور یوم آخرت پر قیامت کے دن پر، ذالک یہ خیر بہتر ہے، واحسن اور بہت ہی بھلا ہے، تاویلا انجام کے اعتبار سے۔ یہاں پر بھی بتایا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا حکم مانا جائے اور اس کے بعد رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم مانا جائے، اور جو بھی اختیار والا ہے اور جو حاکم بنایا گیا ہے اس کا بھی حکم مانا جائے۔ تو یہاں پر ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا اگر تمہارے اوپر کسی چپٹی ناک والے کالے حبشی کو بھی حاکم بنا دیا جائے تو اس کا بھی حکم ماننا فرض ہے، اور جو حاکم ہوتے ہیں یا صاحب اختیار ہوتے ہیں ان کا انصاف پر چلنا ضروری ہونا چاہیے، اور وہ صاحب وہ ہوں مطلب وہ حقدار ہوں اپنے عہدے کے، تو جو اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کے احکامات کے مطابق اور ان کی تعلیمات کے مطابق فیصلہ کرنے والے ہوں تو ان کا جو ہے احکام ماننا فرض ہے۔ اگر وہ شرک کی فرض کریں کوئی حاکم اگر شرک کیا صاحب اختیار شخص کوئی شرک کی یا غلط کاموں کی اس قسم کی اگر وہ حکم دے گا تو وہ ماننا جائز نہیں ہے، لیکن باقی جو بھی وہ فیصلے اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کے تعلیمات کے مطابق کرتے ہیں تو پھر تمام حاکموں کا اور صاحب اختیار اشخاص جو ہیں ان کا حکم ماننا بھی ضروری ہے۔ تو یہ ہم ابھی یہاں مکمل کرتے ہیں، رکوع تک 59 آیات ہو گئی ہیں، دین ویل کیری آن آفٹر دیٹ۔ اللہ حافظ۔